बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, मिस्र के फ़िरौनों की गिनती हमारी दुनिया की पूरी तारीख़ में पाए जाने वाले सबसे ताकतवर और सबसे असरदार बादशाहों के साथ की जाती है। यानी हिस्ट्री के ऐसे हुक्मरान कि जिनसे ज़्यादा ताकत और जिनसे ज़्यादा दबदबा इस दुनिया में कोई भी नहीं रखा करता था। आपको बताते चलें कि हज़ारों साल पहले मिस्र पर हुकूमत करने वाले इतने ज़्यादा ताकतवर हुआ करते थे कि ये जब चाहते किसी भी बेगुनाह इंसान को बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया करते थे, और वहीं दूसरी तरफ किसी जालिम और ख़तरनाक इंसान को अपनी सल्तनत के एक बड़े ओहदे पर बिठा दिया करते थे। यानी ये लोग पूरे के पूरे मिस्र के सफ़ेद और काले के मालिक माने जाते थे। इनकी उंगली के एक इशारे पर हज़ारों लोगों को एक बार में ही ख़त्म कर दिया जाता था, और उनके लिए एक इशारे पर ही बहुत सारे फ़कीर लोगों के लिए बड़े बड़े ख़जानों के दरवाजे भी खोल दिए जाते थे। प्यारे दोस्तों, मिस्र के इन हुक्मरानों के पास मौजूद इसी बेइंतहा ताकत का ही नतीजा था कि इनमें से बहुत सारे फ़िरौनों ने अपने खुदा होने का भी दावा कर दिया था। यानी ये लोग अपनी अवाम को इस बात में मजबूर किया करते थे कि उनकी अवाम ना सिर्फ उनको अपना खुदा माने बल्कि उनकी इबादत भी करे, क्योंकि इन लोगों का ये मानना था कि अब हम ही हैं ज़मीन पर कि जो किसी भी इंसान को जब चाहे ख़त्म कर सकते हैं, जब चाहे मार सकते हैं, जब चाहे गरीब कर सकते हैं और जब चाहे अमीर बना सकते हैं। मगर दोस्तों, आपको जान के शदीद हैरानी होगी कि इतनी बेइंतहा ताकत रखने वाले ये फ़िरौन भी एक बहुत ही छोटी चीज़ से डरा करते थे। न सिर्फ डरा करते थे बल्कि इसको नाम सुनकर डर के मारे फ़ौरन खड़े हो जाया करते थे। प्यारे दोस्तों, मिस्र के हद से ज़्यादा ताकतवर फ़िरौनों को डराने वाली ये छोटी सी चीज़ कुछ और नहीं बल्कि वही एक छोटा सा जानवर है कि जो आज के दौर में हमारे घरों पर और हमारी गलियों की सड़कों पर रहता है। जी हाँ दोस्तों, जिस जानवर को हम लोग बिल्ली के नाम से जानते हैं। बिल्ली जैसे एक छोटे से जानवर में दुनिया के एक बड़े इलाके पर राज करने वाले हद से ज़्यादा ताकतवर फ़िरौनों के दिमाग में अपना डर बिठा रखा था। अब आप में से सभी लोगों के दिमाग में ये सवाल भी ज़रूर आ रहा होगा कि आखिर इतनी ज़्यादा ताकतवर होने के बावजूद भी ये फ़िरौन एक छोटे से बिल्ली जैसे जानवर से क्यों डरा करते थे। तो दोस्तों, आपको बताते चलें कि इसके पीछे सिर्फ एक ही वजह थी, और वह वजह थी मिस्र की वो देवी कि जिसको बातिम के नाम से जाना जाता था। दरअसल दोस्तों, बातिम नाम की ये देवी हूबहू एक बिल्ली की तरह थी। मिस्र के लोगों की तरह से इनकी इस खास देवी को सूरज के देवता की बेटी माना जाता था। इसके अलावा इस देवी को बादशाहों का मुहाफिज भी माना जाता था। एक दौर था कि जब मिस्र में शायद ही किसी और जानवर को इतनी ज़्यादा अहमियत दी जाती थी कि जितनी ज़्यादा एक बिल्ली को दी जाती थी। मामला तो यहाँ तक पहुँच गया था कि ऐसे हर इंसान को मौत की सज़ा दी जाती थी कि जिस इंसान की वजह से किसी बिल्ली को कोई नुकसान पहुंचा करता था। इतना ही नहीं दोस्तों, इस दौर में मिस्र के अंदर ऐसे बहुत सारे लोग पाए जाते थे कि जो अपनी ज़िंदगी के सारे ऐशो आराम छोड़कर, अपने सारे काम काज को छोड़कर सिर्फ एक बिल्ली की देखभाल करने के लिए लग जाया करते थे। यानी बिल्ली के सेवा के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी को दौड़ पर लगा दिया करते थे, और उनके इस काम को मिस्र की पूरी सोसाइटी में बहुत इज्जत की नज़र से देखा जाता था। प्यारे दोस्तों, उस दौर में जब कभी भी मिस्र के किसी भी घर में किसी बिल्ली की मौत हो जाया करती थी तो उस घर के लोग बहुत ज़्यादा मातम भी मनाया करते थे। बिल्ली की मौत पर घर के लोग मातम मनाने के लिए अपनी आँख के ऊपर मौजूद बालों को भी पूरी तरह से साफ़ कर दिया करते थे, और ये बाल जब तक एक बार फिर से अपने पुराने हाल पर नहीं आ जाया करते थे तब तक इस घर में यह मातम जारी रहता था। प्यारे दोस्तों, वैसे तो ये देवी की जो दिखने में बिल्कुल बिल्ली की तरह थी, उसकी इबादत मिस्र में बहुत पहले से ही की जा रही थी, मगर इसको सबसे ज़्यादा बढ़ावा उस वक्त मिला जब 945 ईस्वी में सोशेनफिस्ट नामी एक ब्राउन ने अपनी इस प्यारी और अजीज़ देवी के नाम पर एक नया शहर आबाद करने का फ़ैसला किया। आपको बताते चले कि इस फ़िरौन ने न सिर्फ अपनी देवी के नाम पर एक आलीशान शहर आबाद किया था बल्कि उसको अपनी सल्तनत की मलका भी बना दिया था, और फिर कुछ वक्त के बाद उसी बड़े और आलीशान शहर में ही अपने उसी देवी के नाम पर एक बड़ा सा और खूबसूरत मंदिर बनाने का भी फ़ैसला किया। ये मंदिर उसके दौर में बनना शुरू हो चुका था, मगर मुकम्मल उसके पोते के दौर में हुआ। यानी लगातार ये मंदिर उसके अपने दौर में भी, उसके बेटे के दौर में भी और उसके पोते के दौर में भी बनता रहा। आगे चलकर मिस्र के लोगों ने वबास्तस नाम के इसी शहर में ही बने हुए अपनी देवी के इस बड़े से मंदिर में हर साल एक त्यौहार की शक्ल में मेला लगाना भी शुरू कर दिया था। तारीख दानों की माने तो ये मिस्र का उस दौर का पूरे साल का सबसे बड़ा त्यौहार भी हुआ करता था। एक ऐसा त्यौहार जिसमें लगभग 7 लाख लोग इकट्ठे हुआ करते थे।
دریائے نیل کے قریب میں لگنے والے اس میلے میں حد سے زیادہ شراب بھی پی اور پلائی جاتی تھی۔ اتنا ہی نہیں، شہر کے سب سے بڑے مندر کے اندر بے شمار جانوروں کی قربانیاں بھی دی جاتی تھی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ دیوی کی بہت ساری بلیوں کے سامنے ان سے کئی گنا بڑے جانور کو قربان کر دیا جاتا تھا، اور پھر ان جانوروں کے جسم کا سب سے اچھا گوشت ان بلیوں کو کھلانے کے لیے دیا جاتا تھا۔ اتنا ہی نہیں دوستو، سال کے سب سے بڑے لگنے والے اس میلے میں مصر کے الگ الگ علاقوں سے بے شمار عورتیں بھی آیا کرتی تھیں، کیونکہ اس دیوی کے بارے میں مصر کے لوگوں کا یہ بھی ماننا تھا کہ یہ لوگوں کو اولادوں سے بہت جلدی نواز دیتی ہے۔ پیارے دوستو، مصر کے لوگوں کا بلی کے ساتھ یہ محبت بھرا رشتہ حد سے زیادہ پرانا مانا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مصر کی بہت ساری افسانوی کہانیوں میں بھی بلی کا بہت زیادہ ذکر کیا گیا ہے، جس میں بلی کو ایک ہیرو کے طور پر پیش کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ مصر کی سب سے مشہور افسانوی کہانیوں میں سے ایک کہانی میں بلی کو ایک ایسے ہیرو کے طور پر دکھایا گیا ہے کہ جس میں وہ ایک بڑے سے پیڑ کی اس خطرناک سانپ سے حفاظت کرتی ہے، اور پھر حفاظت کرتے کرتے اس خطرناک سانپ سے مقابلہ کرتے ہوئے ان کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتی ہے۔ اتنا ہی نہیں دوستو، مصر کی تاریخ میں ایسے بہت سارے ثبوت بھی ملتے ہیں جن سے یہ پتہ لگتا ہے کہ اگر اس دور میں کوئی انسان کسی بلی کو نقصان پہنچانے یا پھر اس کو ختم کرنے کی کوشش کیا کرتا تھا تو عام لوگ ان کو وہیں پر موقع پر ہی مار دیا کرتے تھے۔ تاریخ دانوں کے مطابق ایک بار ایک اعلیٰ رومن افسر نے مصر کے اندر غلطی سے ایک بلی کو قتل کر دیا تھا، جس کے بعد ہوا یہ تھا کہ مصر میں رہنے والے عام لوگ خود سے آگ بگولا ہو گئے۔ آہستہ آہستہ لوگوں نے اکٹھا ہونا شروع کیا، اور پھر اس بھیڑ نے اس رومن اعلیٰ افسر پر حملہ کر دیا۔ اس کی اتنی بری طرح سے پٹائی کی گئی تھی کہ وہ وہیں پر ہی ختم ہو گیا۔ یہی وجہ تھی کہ مصر کے عام لوگ تو عام لوگ، بلکہ مصر کے بادشاہ بھی یعنی فرعون بھی اس بات سے ڈرا کرتے تھے کہ کہیں ان سے کوئی ایسا کام نہ ہو جائے کہ جس کی وجہ سے کسی بلی کو کوئی نقصان پہنچے، کیونکہ وہ لوگ بھی یہ بات اچھی طرح سے جان چکے تھے کہ اگر کچھ بھی ایسا ہوتا ہے تو لوگ ان کو بھی کسی حالت میں نہیں بخشیں گے۔ پرانے مصر کے لوگ اپنی بلیوں کو زیور کی شکل میں بہت زیادہ سونا چاندی بھی پہنایا کرتے تھے۔ اتنا ہی نہیں، اس جانور کو حد سے زیادہ مقدس ماننے کی وجہ سے موت کے بعد بھی اس کو بری طرح سے نہیں چھوڑا جاتا تھا، یعنی اگر اس کی موت ہو جائے کرتی تھی تو اس کو دوسرے جانوروں کی طرح سائیڈ میں ڈال دینے کے بجائے ایک انسان کی طرح باقاعدہ ممی کی شکل میں بنایا جاتا تھا، اور ایک ممی کو پورے عزت و احترام کے ساتھ ایک قبر میں دفنا دیا جاتا تھا۔ آپ کی نالج کے لیے بتاتے چلیں کہ سن 1888 میں بنی حسن نام کے ایک قصبے کے قریب میں ہی ایک علاقے کے کسان نے ایک ایسا قبرستان ڈھونڈ نکالا تھا کہ جس قبرستان سے بعد میں لگ بھگ 80,000 کے قریب بلیوں کی ممی برآمد ہوئی تھی، اور یقیناً یہ انہی بلیوں کی ممی تھی کہ جن کو آج سے ہزاروں سال پہلے مصر کے لوگوں نے قبروں کے اندر دفنایا تھا۔ اس کے بعد سے لے کر آج تک لگاتار مصر کے کئی الگ الگ علاقوں میں ایسے چھوٹے بڑے بہت سارے قبرستان ڈھونڈے جا چکے ہیں کہ جن کے اندر بلیوں کی ممیز برآمد ہوئی ہیں۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آپ اس طرح کی مزید اسلامی واقعات پر مبنی ویڈیوز سے مستفید ہو سکیں۔